How magic is done? सुभानअल्लाह, अभी तो हमारे पास टाइम ही नहीं है और इतना रहता है. मैजिक जो है ना, जो जादूगर है, ये जो बात है ना कि मेरे पास वो अक्ल है या मेरे पास जन्नात मेरे कब्जे में है, ये बकवास तरीन बात है इस दुनिया की. There is no such thing and having मुअक्कल कि मेरे पास मैंने जन्नात काबू में किया हुआ. हालांकि ये शख्स जन्नात काबू में होता है और इनका कॉन्ट्रैक्ट होता है. मैजिक खुला कुफर है. कुरान में बार-बार आया वमा कफर सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरू, कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफर नहीं किया बल्कि शयातीन ने कुफर किया. ठीक है, कि लोग उनको मंसूब करते हैं कि इनके जो है ना तख्त सुलेमान के नीचे से बड़े जादू के स्ट्रक्चर्स लेके. हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जादू इकट्ठा करके उसको दबा दिया था कि ये कोई प्रैक्टिस नहीं करेगा. ठीक है, तो लोगों ने उनसे मंसूब किया. तो अल्लाह ताला उनकी दलील देते हैं कि सुलेमान ने कुफर नहीं किया बल्कि शयातीन है जो ये जादू करते थे और कुफर करते थे, इंसानों में से और जन्नात में से. ठीक है, तो ये कुफर है जो जादू करना. और शयातीन जो इंसान है जन्नात में से और इंसानों में से कुफर किस तरह करते हैं मैजिक. सो दो तीन तरीके हैं. नंबर वन इज अपने आप को जलील करते हैं, और दूसरा अपना कुफर अनाउंस करते हैं और डिनाउंस करते हैं कि हम काफिर हैं. दे मेक श्योर टू द जिन एंड शयातीन कि हम काफिर हो चुके हैं. और क्या करते हैं, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, इतनी बुरी हरकतें कि हम सोच भी नहीं सकते. पेशाब पखाना एक जगह पे करते हैं और उस जगह पे महीने गुजारते हैं, और नाऊज़ु बिल्लाह कुरान के वर्के उनको फाड़ फाड़ के उस जगह पे फेंकते हैं. एक शख्स था जिसको बोला गया कि आप ना चिल्ला काटो. तो उसने कहा मैं जादूगर बनना चाहता हूँ. तो उसने कहा तुम्हें चिल्ला काटना पड़ेगा एक गार में जाके, और उस गार में दायरा लगा के तुमने 40 दिन उस गार से निकलना ही नहीं है. उस दायरे से नहीं निकलना, और तुम्हें जो भी रिलीफ इंसान खा पी रहा है, जो भी तुम्हारे पास सामान पड़ा है, वो कहाँ रिलीव करो उसी दायरे में. तो ये लोग अपने आप गंदगी में रखते हैं 40 दिन तक अंधेरे में. दे मेक श्योर कि कोई लाइट उन तक ना पहुंचे, और फिर उस जन्नात का नाम पुकार होते हैं कि उस जिनका जो नाम है ना, आई विल नॉट कॉल एनी नेम, सो पुकारते हत्ता कि वो जाहिर होता है, और फिर उसे कहते हैं अब तुमने ये काम करना है. उस इंसान को बोलता है. फिर वो इंसान वो बुरे काम करता है. एक इंसान था, उसने ये कहा कि उसने काम किया 40 दिन जगह पे रहा, हत्ता कहते धुआं आने शुरू हो गया मेरे पास, और फिर उसमें से मुझे आवाजें आई. तो उन्होंने कहा कि माय लॉर्ड हाउ कैन आई सर्व यू. तो उन्होंने कहा कि तुमने जिना करना है, और जिना किसी आम शख्स से नहीं बल्कि महरम से करना है. इसी को हुक्म दिया कि तुमने ये काम करना है. तो इस तरह की बुरे बुरे हालात. एक शख्स था जो कि सऊदी अरब में पकड़ा गया, वो अपने टब में महीने से लेटा हुआ था, उसमें पेशाब पखाना सब कुछ अल्लाह माफ करे, और उसमें कुरान की और जो ना वो ऊंची आयात की तिलावत कर रहा था. टू बिलिटल हिमसेल्फ एंड टू बिलिटल कुरान. लोग अपने आप को विप से ना मारते हैं जोर जोर से, और फिर जिन्नात के नाम पुकारते हैं कि हमने अपने आप को बेच दिया. वो कहते हैं ना मराठी वर्ल्ड में, आई सोल्ड माई सोल टू द डेविल. ये क्या होता है बेसिकली? दे वल्लाही इफ यू सी द इंटरव्यूज ऑफ दीज सिंगर्स, एक लाजमी ना इस लेक्चर से एक सीख की चीज लेके जाए. एक डॉक्यूमेंट्री है द आर्मी ऑफ सैटन, वो लाजमी देखिएगा. उसमें हाउ दे यूज म्यूजिक एंड मैजिशियंस एंड पीपल दुनिया को गुमराह करने के लिए. वो आपकी जिंदगी चेंज कर दी है डॉक्यूमेंट्री. उससे 16 पार्ट्स आ गए हैं जी. रैशनल बिलीवर उसका नाम है. आप लिखिए द आर्मी ऑफ सैटन, वो आ जाएगी. रैशनल बिलीवर चैनल का नाम है, यूट्यूब पे है, तो आप देखिए लाजमी. उसमें म्यूजिशियंस कहती हैं कि आई जस्ट सोल्ड माय सोल टू द डेविल, एंड दे आर फेमस म्यूजिशियंस जिनके फेसबुक पे यूट्यूब पे करोड़ों फॉलोअर्स हैं. ये बदतरीन मैजिशियंस होते हैं कुछ इनमें से. तो ये लोग क्या करते हैं, अल्लाह के लिए क्या कहता है इंसान को कि तुमने लाइट ऑरेंज कलर का लिबास पूरे जिस्म पे नहीं पहनना. ये लोग क्या करते हैं, ये पूरे जिस्म पे वो लिबास पहनते हैं. अल्लाह के नबी ने एक पाँव में जूता पहन के एक नंगे पाँव में से चलना पसंद नहीं किया, ना इसका हुक्म दिया कि तुम एक पाँव में जूता हो और एक पाँव में खाली हो. ऐसे नहीं चलना चाहिए. ये ऐसे करते हैं और अपने आप को विप्स मारते हैं, जलील करते हैं. अल्लाह ने इसको इंसान को इज्जत दी और आप वो जलील कर रहे होते हैं. और फिर नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक अपने जूतों के अंदर कुरान के सफ़ात डाल के चल रहे होते हैं, फ्लश में कुरान फेंक रहे होते हैं. छोटी बच्चियों से
اور محرم رشتوں سے زنا کر رہے ہوتے ہیں، ولیعوذ باللہ، اتنے برے برے کام کرتے ہیں ہم سوچ میں. اور یہ لوگ بڑے بڑی داڑیوں میں بڑی بڑی پگڑیاں پہن کے پیر بابے بنے بیٹھے ہیں آج کل واللہ. اور ہم ان کے پاس جاتے ہیں کہ بابا صاحب، بابا جی آپ نے تو، اور بابا جی کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ تو یہ مسئلہ، اور پھر وہ تعویذ لکھ کے دیتا ہے، اس میں شیطان کے نام اور اس میں جادو بھرا ہوتا ہے. اور ہم کہتے ہیں بڑے عالم بابا کے پاس سے ہو کے آیا میں آج. تو یہ اپنے آپ کو بیچتے ہیں. میں آپ کو ٹائم نہیں ہے، بہت سارے واقعات کبھی انشاءاللہ سیریز میں بتاؤں گا، کبھی لمحہ سچ میں تو اس میں بتاؤں گا آپ کو. لیکن دے ڈو فلدی تھنگس، ٹھیک ہے. شیاطین جو ہے نا وہ اذان کی آواز نہیں برداشت کر پاتے، ٹھیک ہے. اور شیطان جو ہے نا کہاں بیٹھتا ہے؟ جہاں پہ آدھا سایہ اور آدھی دھوپ ہو. اللہ کے نبی نے وہاں بیٹھنے سے منع کرا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ تم جہاں پہ آدھا دھوپ اور آدھا سایہ ہے وہاں مت بیٹھو. آپ نے اکثر دیکھا کہ بڑے بڑے ان کے دفاتر میں چیکڈ ٹائلز کی ہوتی ہیں، بلیک اینڈ وائٹ ٹائلز کی ہوتی ہیں. اور ان کے جو چرچ آف سیٹن ہے وہاں پہ اور ان کے کانسرٹس میں بلیک اینڈ وائٹ ٹائلز کیوں لگاتے ہیں یہ لوگ؟ ٹو ریزمبل کے دا پریزنس آف شیاطین. اور بیفومس کی جو ہے نا اسٹیچوز لگے ہوئے ہیں، اور ان کا جو انہوں نے ایک رب ہے، ایک ان کا شیطان بہت بڑا ہے، اور اس طرح کی چیزیں نعوذ باللہ کر رہے ہوتے ہیں لوگ، ٹھیک ہے. السلام علیکم، دس می فیصل عمران. آئی ہوپ سب خیریت سے ہوں گے. ایز وی نو کہ ہم نے بلیک میجک کی سیریز شروع کی ہوئی تھی، اور یہ سیریز کا تیسرا پارٹ تھا. پہلے پارٹ میں شیخ نے بتایا تھا کہ جن کپلز پہ جادو ہوتا ہے اس کے کیا سائنس ہیں، اور اس کے بعد شیخ نے بتایا تھا کہ جس گھر پہ کالا جادو ہوتا ہے اس کے کیا سائنس ہیں. اور اس ویڈیو میں شیخ بتا رہے ہیں کہ ہاؤ ٹو اسپاٹ اے میجیشین، کہ ایک جادوگر کو کس طرح فائنڈ کیا جائے گا، یا جو بھی جادو کرتے ہیں وہ آپ کی ماں کا نام کیوں پوچھتے ہیں. اگر آپ کسی بابے کے پاس جائیں، یا آپ کے کسی اللہ نہ کرے کسی گھر میں کسی شخص کو یا کسی فرینڈ سرکل میں کسی کو کوئی ایسا ایشو بن جائے، تو سو کالڈ عالم کے پاس جائیں، وہ یہ پوچھتا ہے کہ آپ کی ماں کا نام کیا ہے، اور کپڑے مانگتے ہیں، اس طرح کی چیزیں مانگتے ہیں. سو جو بھی بندہ آپ سے یہ چیزیں مانگ رہا ہے یا پوچھ رہا ہے، تو یہ اس بات کا سائن ہے کہ وہ ایک جادوگر. دیکھیں جادو کرنا اتنا آسان نہیں ہے، تو سب سے پہلے ان کو خود کو ذلیل کرنا پڑتا ہے. آنے والی فردر ویڈیوز میں اس بارے میں بھی بات کریں گے کہ یہ بلیک میجک کس طرح کرتے ہیں. پہلے اس ویڈیو میں تو یہ نے بھی بتایا نا کہ کیسے پتہ لگے کہ یہ ایک بندہ جادو کر رہا ہے. اور اگر نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح یہ بلیک میجک کرتے ہیں. سو اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا ایشو چل رہا ہے، تو فرسٹ آف آل تو سورہ بقرہ کی تلاوت کر، کیونکہ سورہ بقرہ جس گھر میں پڑھ جاتی ہے اس گھر میں کوئی اس طرح کی چیز اتنی مطلب افیکٹفل نہیں ہو سکتی. سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، صبح شام کے اذکار کریں، اور اس نیت سے چیز کو دیکھا کریں کہ اگر آپ اس چیز سے سفرنگ نہیں کر رہے ہو، تو ان فیوچر جا کے آپ کا کوئی پیارا ہو سکتا ہے، آپ کے گھر میں کوئی ہو سکتا ہے، آپ کے فرینڈ سرکل میں کوئی ہو سکتا ہے. جب تک آپ کو اس چیز کا نالج نہیں ہوگا، آپ اس کو پراپر کس طرح پھر گائیڈ لائن پرووائڈ کر سکو گے. سو آنے والی فردر ویڈیوز میں اور اچھے طریقے سے اس چیز کو سمجھیں گے. سو اسٹے ٹیونڈ ود یوز انفارمیشن.